آدھا ہے کہ جتا سر تو پانی تار ہوئے وال بیڑی تار نہیں پہندی ہے اوے گل حکا ممتاز دی نہیں دستور یار زمانے دا ہوئے جتا کتا ہلکا تھی ونجے وال گولی مارنی پہندی ہے. بالکل جناب اعلیٰ صحیح العقیدہ سید ٹنا ٹن سید انشاءاللہ ٹنا ٹن سید جناب اور کوئی جناب اعلیٰ ایسی بات نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، میں فیضان ظفر صدر میں یوٹیوب چینل فیضان ظفر آفیشل. امید کا ساتھ تمام 2005 ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ پاک نے حفظ و ایمان جو سو تمام دوستوں پہ نام رہے ہیں. پتہ میں روز بار روز نئی ویڈیو کی انتہا حاضر ہوں آڑے رہے ہیں. پھر پتہ کہ سوچ لینے قرآن پاک نے بے حرمتی کی تھی اس میں مذمت ایک ریلی نکالی کی جائے دڑیا تحریک لبائی کی طرف ریلی ویڈیو بنائے پہ دوستوں پہ نام فرانک بھی دستانہ چلے آپ اس سیدھے چلنا ہے ہم نے سیدھے چلنا ہے یہ نوجوان آئے تھے میرے پاس کس وجہ سے آئے تھے؟ قرآن کی عزت کے لیے آئے تھے. تاجدار ختم نبوت. موٹر سائیکل کچھ ادھر لگا دے کچھ ادھر لگا دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. پڑھیے الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا سیدی یا حبیب اللہ. بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا. اور ہر سمت مچلتی کرنوں نے افسون شب غم توڑ دیا. ہر سمت مچلتی کرنوں نے
अफसूने शबे गम तोड़ दिया, अब जाग उठे हैं दीवाने दुनिया को जगा कर दम लेंगे। कि जिस दिन गुलामान मुस्तफ़ा ने एक मर्तबा फिर डडियाल की इस सरजमीन को गवाह बनाकर हुजूर की बारगाह में हाजिरी लगाने के लिए खड़े हैं कि या रसूल अल्लाह, आज तक हमारे दिलों में ईमान की वो रमक मौजूद है कि कोई बदबख्त आपकी जात के बारे में बात करे, हम फिर भी सरे मैदान खड़े हैं। अगर कोई आपकी खत्म नबूवत की बात करे, गुलाम फिर भी हाजिर हैं। हुजूर अगर कोई कुरान की बात करे, गुलाम फिर भी हाजिर हैं। और बबांगे दोहल ये ऐलान करते हैं कि ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं, या बज़ में जहां को सजाएंगे या खून में नहा कर दम लेंगे। और हाँ जी, और सैयद अकीदा सैयद, बिल्कुल जनाब आला, सैयद अकीदा सैयद, टनाटन सैयद, इंशाअल्लाह टनाटन सैयद जनाब। और कोई जनाब आला ऐसी बात नहीं है, मैं इन नौजवानों के जज्बों पे हैरान हूँ कसम से। मैंने एक नौजवान खड़ा है, उसको मैंने रात को कॉल की और मैंने कहा कि सुबह वक्त निकालना है आपने। उसकी उम्र गालबन 17 या 18 साल है। तो उसने मुझे कहा, शाह जी अगर हम इस मकसद के लिए ना निकलें तो हमारी सारी ज़िंदगी पे लानत है। मैं आपको सही बता रहा हूँ, मेरे पास अभी भी मैसेज मौजूद है। मैं कोई आपको ये जोश खिताबत नहीं दिखाने आया, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। और हमने कुरान वाले की इज्जत पर पहले पैरा देना है, फिर कुरान की भी इज्जत होगी इंशाअल्लाह। असल मकसद ये है, ये स्वीडन के और हॉलैंड के ये सारे सूर, इनका मकसद है कि हमारे आका व मौला की गुस्ताखी ये करना चाहते हैं असल में, और ये कुरान के खिलाफ खिंजीर बक बक करते हैं। इंशाअल्लाह हमने कुरान पाक की इज्जत और अहले बैत की इज्जत, सहाबा इकराम की इज्जत, सबकी इज्जत के लिए हिमा वक्त हर वक्त इंशाअल्लाह तैयार हैं। हमें मैदान में निकलना पड़े, जो भी हमें करना पड़े, हम इंशाअल्लाह तैयार हैं। और मुसलमान यही बात है हमारी, ना हमें अपने रोज़ों पे मान है ना नमाजों पे मान है। कब्र में जब हम पहुंचेंगे तो हमारे हुजूर ने फरमा दिया ना, ये दीवाने को जाने दो, तो फिर हमें कोई नहीं रोक सकता। हाँ जी, और कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने खुद उठा के रखा हुआ है, ठीक है। और इंशाअल्लाह आखिरी नारा आपने लगाना है और मेरी ये बात खत्म है। और इंशाअल्लाह जीना है तो हुजूर का गुलाम बन के जीना है। इस दौर में बड़े फितने सर उठा के रखे हुए हैं, तो हमने सिर्फ हुजूर के, जब हमने देखा ना कि हम हुजूर के गुलाम हैं जी, तो फिर इंशाअल्लाह हमें कोई टेंशन नहीं है। और ये रैली अगर किसी को तकलीफ है जी कि ये सियासी नहीं है, बिल्कुल सियासी नहीं है। मैं यकीन जाने मेरे दिल से ये बात निकली थी कि हमने खालिस्तन कुरान की हिफाजत के लिए रैली निकालनी है, बस कुरान की इज्जत के लिए और कुरान वाले की इज्जत के लिए और अल्लाह ताला का जिक्र करने के लिए हमने ये रैली निकालनी है। और हमने निकाल दी। आप नौजवानों को यहाँ से लेके आखिर तक सबको मेरी तरफ से ये खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने एक कॉल पे लब्बैक कहा और कुरान करीम की इज्जत के लिए आप निकले। ताजदारे खत्म नबूवत और ताजदारे खत्म नबूवत, हम अजमत कुरान के पासबा है, पासबा इंशाअल्लाह। ये चौक क़यामत वाले दड़ा गवाही देसी अक्सी जनाब है जेड़े शेर सन ना, एक कुरान की इज्जत वस्ता है। इसरा नारा लाने से कि इन्होंने सीने जनाब बारिश ने पे सन। हाँ जी, हम अजमत है कुरान के, हम अजमत है कुरान के, हम अजमत है कुरान के और ताजदार है खत्म नबूवत। तेरे जज्बात दी तर्जमानी की ते वादा है कि जदा पाक नबी दी इज्जत ते हर पावे, जदा पाक नबी दी इज्जत ते हर पावे, हर सोच विसारनी पैंदी है। जदा पाक नबी दी इज्जत ते हर पावे, हर सोच विसारनी पैंदी है। जदा सर तू पानी तार होवे वल बेड़ी तारनी पैंदी है। जदा सर तू पानी तार होवे वल बेड़ी तारनी पैंदी है। ओए गल हिक्का मुमताज दी नहीं, दस्तूर है यार जमाने दा। हुण तुसां जवान अगर जागने हो तो अगला शेर तुहाडे हवाले करसां ते इंशाअल्लाह कलेजा ठंडा होसी। आदा है कि जदा सर तू पानी तार होवे वल बेड़ी तारनी पैंदी है। ओए गल हिक्का मुमताज दी नहीं, दस्तूर है यार जमाने दा। ओए जदा कुत्ता हल्का थी वंजे वल गोली मारनी पैंदी है। गल हिक्का मुमताज दी नहीं, दस्तूर है यार जमाने दा। जदा कुत्ता हल्का हो वंजे वल गोली मारनी पैंदी है। जवानों, अल्लाह पाक आपके जज्बात को सलामत रखे। आपके सामने मेरी आज पहली गुजारिश आपसे ये है
کہ قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو درس انقلاب ہے، کہ یہ وہ کتاب ہے کہ جس کا ذمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود لیا، فرمایا کہ ہم نازل کرنے والے، ہم ہی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اب مجھے بتائیے کہ چاند کی طرف منہ کر کے تھوکنے والے کو کیا ملتا ہے؟ وہ چاند کی طرف منہ کر کے تھوکنے والے کو اسی کے اوپر ہی گرے گا، چاند کی کرنوں کو کچھ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح سویڈن کے ان بدبختوں نے، ان لانتیوں نے قرآن کریم کو نظر آتش کیا، حقیقت میں انہوں نے اپنے مقدر کو نظر آتش کیا، حقیقت میں انہوں نے اپنی عاقبت کو مزید آگ کے حوالے کیا ہے۔ پہلے ہی وہ دوزخی تھے، اب مزید اپنے لیے انہوں نے ٹھکانہ بنا لیا ہے۔ لیکن صاحب اگر ناراض نہ ہو تو میں نے ابھی جمعے پہ بھی عرض کیا تھا کہ مذاہب بہت سارے ہیں، مذاہب بہت سارے ہیں، وہ عیسائیت بھی ہے، یہودیت بھی ہے، ہندو بھی ہیں، بہت سارے ہیں، لیکن آج تک مجھے بتاؤ میری ملت کے نوجوانوں، اوے سوشل میڈیا کے دل دادے نوجوانوں، بتاؤ کبھی کسی نے دیکھا ہو کہ کبھی کسی چرچ پہ حملہ ہوا ہو؟ بتاؤ کبھی کسی عیسائیت کے مذہب کے مطابق، ان کے شاعر کے مطابق کوئی بات ہو، اس کی توہین کی گئی ہو؟ اوے مجھے بتا کبھی کسی نے ہندوؤں کے مندر پہ حملہ کیا ہو، کبھی ان کے اوپر بات کی ہو؟ وجہ کیا ہے؟ جب بھی انہیں موقع ملتا ہے، کبھی آزادی اظہار رائے کے نام پر، کبھی کسی نام پر، وہ جب موقع ملا میرے نبی کی عزت پہ بولے، جب موقع ملا میرے مصطفیٰ کریم کی ختم نبوت پہ بولے، وہ جب موقع ملا تم قرآن کے بارے میں بات کرتے ہو۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ یہ سوال آپ نے اپنے آپ سے لینا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آج کا مسلمان دین سے اتنا دور ہو چکا ہے، ہم مذہب سے اتنے بیزار ہو چکے ہیں، وہ دین ہمیں پلیٹ میں رکھ کر ملتا ہے، وہ قرآن ہمیں بنا بنایا اور غلاف میں لپٹا ہوا ملتا ہے، میرے تیرے پاس اتنا وقت نہیں قرآن کھول سکیں۔ اوے ہم نے دین سے دوری اختیار کی۔ میرے بھائیوں، میری ملت کے نوجوانوں، یہی وجہ ہے کہ نیچے سے لے کر اوپر تک، اوپر سے لے کر نیچے تک یہ سارے دلال بیٹھے ہیں، یہ امریکی دلال بلا کیا ہمیں ڈرائیں گے؟ ہم راہ وفا کے راہرو ہیں، منزل میں جا کر دم لیں گے، یہ بات عیاں ہے دنیا پر۔ ہم پھول بھی ہیں، تلوار بھی ہیں، یا بزم جہاں کو سجائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے۔ ہر سمت مچلتی کرنوں نے افسون شب غم توڑ دیا، اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے۔